बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम डियर क्लास। लेक्चर नंबर 9 के अंदर जो है आज यूनिट नंबर 2 की हदीस नंबर 2 और जितनी भी हम मुताला कर सकें इंशाअल्लाह। तो शुरू करते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अन अबी हुरैरा रज़ियल्लाहु ताला अन्हु, हज़रत अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु ताला अन्हु से रवायत है। क़ाला फरमाते हैं, क़ाला रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, मा नहीतुकुम, मैं जिस चीज़ से तुम्हें रोकूं, नहीं मना करने को कहते हैं, फजतानिबुहु, तो बस उससे इज्तनाब करो, बाज आ जाओ, रुक जाओ। वमा अमरतुकुम, और जिस चीज़ का मैं तुम्हें हुक्म दूँ, अमर और नहीं की गर्दान के बारे में आपने सुना होगा। नहीं कहते हैं रोकना, अपने आप को बड़ा समझते हुए, और अमर कहते हैं अपने आप को बड़ा समझते हुए किसी चीज़ का हुक्म देना। बिही फ़ातू, तो बस जो मैं तुम्हें हुक्म दूँ उसको ले आओ। फ़ातू यानी अमल करो, ले आओ। मस्तताअतुम, जो तुम्हारी ताकत में है, यानी अपनी ताकत के मुताबिक उस पर अमल करो। और अगला जो है इसी हदीस से रिलेटेड दूसरा पॉइंट जो आपने समझाया, आपने फरमाया कि अहलाकल्लज़ीना मिन क़ब्लिकुम, कि हलाक हो गए तुमसे पहले लोग। तुमसे पहले से मुराद ये कि तुमसे पहली कौमें जो थी, कसरतु मसाइलिहिम, बहुत ज़्यादा सवाल करने की वजह से हलाकत उनकी हुई। वह इख्तलाफिहिम, और वो इख्तलाफ किया करते थे, अला अंबियाइहिम, अपने अंबिया से इख्तलाफात किया करते थे। तो आप नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि मैं जितना तुम्हें हुक्म देता हूँ ना, सहाबा से फरमाया कि उतना ही किया करो। जिस चीज़ से मैं तुम्हें रोक देता हूँ रुक जाया करो, यानी तुम मुझसे बेजा सवालात ना किया करो। ये ना पूछा करो या रसूलल्लाह ऐसा भी हो सकता है। आप यानी बाद सहाबा जो थे वो बार बार जब भी कोई हुक्म नाजिल होता तो उसके बारे में मुख्तलिफ सवालात करने लग जाते, फिर इख्तलाफात हो जाते। इससे रोका क्यों गया? क्योंकि जो बंदा हुक्म दे रहा होता है, किसी से मना कर रहा होता है, वो बड़ा होता है, यानी अपनी ज़ात में वो बड़ा होता है। और जब वो ये कर रहा होता है, और अगर छोटा कोई बंदा उठ के सवाल करना शुरू कर दे और इख्तलाफ करना शुरू कर दे, तो इससे झगड़ा होता है, यानी बहस शुरू हो जाती है। तो आप नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि जैसे कि कुरान पाक में आप नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के आदाब सिखाए गए कि अपनी आवाज़ें उनसे बुलंद ना करो और उनके सामने जो है ना अदब से बोलो। तो कहीं ऐसा ना हो कि तुम्हारे अमाल अकारत हो जाएँ, ज़ाया हो जाएँ। तो कहीं ऐसा ना हो कि तुम बहस करो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से और तुम्हारे अमाल जो हैं वो ज़ाया हो जाए। अब आती है तशरीह की बात। तो आपने सबसे पहले तो ये मतन लिखा, और हज़रत अबू हुरैरा के अलावा सारा ही इस हदीस का जो मतन है वो आपने मेंशन कर देना है। मतन लिखने के बाद आपने कसरत सवाल की मुमानत का टाइटल दिया, और उसमें सबसे पहले दो चीज़ें आपने ये वाली मेंशन कर दी। ये हदीस का जो तमाम स्केच है ये अपने बाद में उतारना है। पहले आपने ये दो हिस्से जो हैं हदीस के स्टार्ट में लिख देने, कसरत सवाल की मुमानत के बाद। उसके बाद आपने आ जाना जी इत्तबाए रसूल के हवाले से इसी हदीस का ये वाला हिस्सा आपने लिख के, ठीक है, मान हाथुमान हूँ, तो ये वाला लिख के आपने इसके हवाले से जो हमने सुन्नत रसूल वाले टॉपिक से अल्लाह ताला ने फरमाया कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की अताअत करो, यानी आप नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से फरमाया कुल इन कुंतुम तुहिब्बुनल्लाह, कि अगर तुम अल्लाह से मोहब्बत करते हो तो बस मेरी अताअत करो, अल्लाह तुमसे मोहब्बत करेगा और तुम्हारे गुनाह मुआफ़ फरमा देगा। तो आपने ये इत्तबाए रसूल में आयत जो है इसका तर्जुमा लिख लेना है। उसके बाद इत्तबाए रसूल के हवाले से ये वाली हदीस का हिस्सा लिख लेना है। उसके बाद आपने अपने अल्फाज में कुछ मेंशन कर देना। उसके बाद गैर ज़रूरी सवालात और इख्तलाफात की मुमानत। क्यों कहा ऐसा आपने कि आप सहाबा जो थे वो अक्सर मामलात में आपसे सवालात पूछ लिया करते थे, और आपने ये वाला हिस्सा लिख के उसके बाद जो है ये वाला हिस्सा जो है इस हदीस का मेंशन कर देना, और इंशाल्लाह आपके बहुत अच्छे मार्क्स वाला क्वेश्चन जो है वो तैयार हो जाएगा। अब चलते हैं हदीस नंबर 3 की तरफ। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अनिल हसन इब्ने अली इब्ने तालिब, फरमाते हैं कि हसन रज़ी अल्लाह ताला अन्हु, जो कि अबी बिन तालिब यानी अली इब्ने तालिब के बेटे थे, और उन्होंने रवायत किया, क़ाला फरमाते हैं, हफिज़ तो यानी मैंने याद किया। तो होता है ना, वो कहते हैं कि सुना, आप कहते हैं मैंने याद किया मिन रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से, आप नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से वो ये बात याद कर रहे हैं, दा मा युरीबुका, कि छोड़ दो जो तुम्हें शक में मुब्तला करे, इला मा ला युरीबुक, और वो करो जो तुम्हें शक में मुब्तला ना करे। यहाँ आप नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने आज के ज़माने की बहुत बड़ी बात की तरफ इशारा फरमाया। आज क्या होता है, हमारी सोसाइटी में मुसलमान जो है वो बहुत ज़्यादा शक व शुबहा में मुब्तला हैं, और इन शक व शुबहात के बावजूद वो उन्हीं चीज़ों को कर भी रहे होते हैं। आपने फरमाया जो तुझे शक में डाले उसे छोड़कर उस बात की तरफ जाना जो तुम्हें शक में ना डाले। अक्सर ऐसी बातें होती हैं जिसमें हम कहते हैं करें या ना करें, ठीक है। तो यहाँ पर ऐसी चीज़ें इख्तियार करो जिनमें शक की गुंजाइश ही ना हो, वाज़िया रोशन साफ रहो, राह पर चलो, हलाल
حرام، ان درمیان جو ہے بالکل فرق رکھو، ڈفرنس رکھو، ان کو سمجھو۔ اب یہاں پر جو ہے اس حدیث میں نیکی اور بدی کو پرکھنے کا معیار رکھا ہے، یعنی جس سے ہر شخص پہچان سکتا ہے کہ اس نے کون سا جو ہے کام کرنا ہے، کون سا نہیں۔ جیسے مثال کے طور پر سگریٹ پینا، ٹھیک ہے، وہ کہتے ہیں مختلف، یعنی لوگ کوشچن کر رہے تھے یہ نشہ تو نہیں ہے، یہ تو ہلکا نشہ ہے، کرنا چاہیے نہیں کرنا چاہیے، حرام ہے حلال ہے، کیا ہوا آپ شک میں مبتلا ہو رہے ہیں تو چھوڑ دیں اس کو، آپ اس کو نہیں کریں کیونکہ آپ تو شک میں مبتلا ہو رہے ہیں نا۔ ابھی ایسے ہی جیسے اکثر لڑکیاں یہ سوال کر رہی ہوتی ہیں، ہم اپنے فیونسی سے بات کر لیں، کرنی چاہیے، حالانکہ یہ آپ کو چیز شک میں مبتلا کر رہی ہیں اور اس کے بارے میں ایک واضح حکم ہے کہ آپ کو نہیں کرنی، بس اس کو اور آپ کو دیکھنے کا حق ہے، بس ادھر تک کے رکھیں، اور اس کے بعد جو ہے آپ ایک دوسرے کو، یعنی کسی کو دیکھ کے وہ لڑکا جو ہے لڑکی کو جانچ پڑتال کروا لے کہ وہ کیسی ہے، اس کا کیسا طریقہ کار ہے، خود آپس میں باتیں کرنے کا حکم نہیں ہے۔ ایک متقی آدمی مشکوک چیزوں سے اس لیے پرہیز کرتا ہے کہ وہ مبادہ کہ وہ حرام ہو، یعنی تقوی کا تقاضا یہ کہ حرام چیزوں کے ساتھ ایسی مطلب ایسی جائز مباح کہتے ہیں جائز چیزوں سے بھی احتراز کیا جائے جن میں شعبے کی معمولی سی بھی گنجائش ہو۔ اب یہاں پر آپ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے ایک حدیث روایت ہے کہ آپ نے راستے میں ایک کھجور پڑی ہوئی ملی تو آپ نے فرمایا کہ اگر مجھے یہ خدشہ نہ ہوتا کہ یہ صدقے کیا تو میں اسے کھا لیتا، یعنی کیا تھا کہ آپ کیونکہ صدقہ زکوٰۃ سید گھرانہ نہیں کھا سکتا تو آپ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے وہ صدقے کی نہ ہو اس لیے اس کو نہیں کھایا۔ سبحان اللہ، یعنی کیسا تقوی کا عالم تھا۔ تو اس لیے ہمیں بھی ایسی چھوٹی چھوٹی باتوں سے بچنے کا حکم ہے جس کے حوالے سے یعنی ہمیں تھوڑا سا بھی شک و شبہ ہو، یہ کرنا چاہیے نہیں کرنا چاہیے۔ اب آ جاتا ہے جی حدیث نمبر 4، اور اس میں فرمایا ان ابی ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ، حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے یہ حدیث روایت ہے اور یہ اس حدیث کی سند ہے۔ قال فرماتے ہیں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا من حسن اسلامی، حسن اسلامی یعنی اسلام کے حسن سے کیا چیز ہے، خوبی کیا ہے، مرئی ترکہ ما لا یعنی، کہ آپ نے فرمایا مرئی ترکہ، اس کام کو چھوڑ دیا جائے، یعنی اس چیز کو چھوڑ دو ما لا یعنی، جس کا کوئی تعلق نہیں ہمارے دین سے، جو فضول چیز ہو، جس کا کوئی معنی نہ ہو۔ آپ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ آدمی کے اسلام کی سب سے اچھی خوبی یہ ہے کہ وہ ان چیزوں میں ہی نہیں پڑتا جو اس کو بالکل بے معنی ہوں، فضول قسم کی چیزیں ہوں۔ اچھا، اسی حدیث میں سب سے بہترین اس کی مثال لکھی ہوئی ہے یہ کہ ہم اس حدیث سے معلوم ہوتا ہے کہ جو ہم اپنا وقت جو ہے سینما، تھیٹر، رقص و سرور کی محفلوں، کلبوں اور اس طرح کی بری چیزوں میں، ٹی وی دیکھنے میں، فلمیں دیکھنے میں، گانے سننے میں، اس طرح کی فضول چیزوں میں، وہ تو ویسے بھی حرام ہے، لیکن حرام کے علاوہ بھی اگر بات کی جائے، یعنی گیم کھیلنا، کیونکہ گیم کھیلنے کی تو کوئی ممانعت نہیں ہے، لیکن وہ ایک ایسی چیز ہے جو لا یعنی ہے، اس کا کوئی بھی مطلب سر سے ہی پاؤں تک کوئی فائدہ نہیں ہے سوائے وقت ضائع کرنے کے، جس کو ہم کہتے ہیں ٹائم پاس۔ تو آپ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ٹائم پاس کے حوالے سے بتایا کہ اس چیز کو چھوڑ دو جس چیز کا تمہارے دین سے کوئی تعلق نہیں، جو تمہیں فائدہ نہیں دے گی۔ آپ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم جو ہے ہمیں اس چیز کی طرف رغبت دلا رہے ہیں کہ تمہارا ہر لمحہ، تمہارا کوئی بھی ایک منٹ جو ہے اللہ تعالیٰ کے ذکر سے خالی نہ ہو۔ جو مطلب ویسے تو کمانا یعنی کسب حلال وہ بھی عبادت ہے، یعنی جو اگر کوئی شخص اپنی بیوی بچوں کے لیے کمانے نکلا ہے اور وہ حلال چیز کو کما رہا ہے تو یہ بھی عبادت ہے۔ اب اس کے علاوہ جو بھی کام ہیں وہ فضول ہیں۔ آپ گھر میں عورتیں جو کام کرتی ہیں وہ بھی ان کی عبادت کا حصہ ہے، وہ اپنے کھانا بناتی ہیں وہ بھی ان کی عبادت کا حصہ ہے، کیونکہ وہ اپنے شوہر، اپنے بچوں کے لیے، اپنی فیملی کا حق ادا کریں، حقوق میں شامل ہیں۔ لیکن اس کے علاوہ جو بھی کام ہیں، اس کے علاوہ بیٹھ جاتی ہیں عورتیں ٹی وی لگا کر کام کرتی ہیں، وہ سارے فضول چیزیں ہیں۔ حدیث کا مطلب ہے کہ ایک مسلمان کا اچھا ہونے، مسلمان ہونے کی دلیل یہ ہے کہ وہ ہر اس چیز سے، بے غرض چیز سے وہ دور ہو جائے اور اس چیز کو وہ عمل میں نہ لائے۔ اب یہ جو ہے اس حدیث کے اندر غیر ضروری باتوں سے احتراز کرنے کا حکم دیا جا رہا ہے۔ تو انشاءاللہ باقی کی حدیث کا جو ہے اگلے لیکچر کے اندر مطالعہ کریں گے، تب تک اپنا خیال رکھیں، اللہ حافظ۔